अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। कुछ चैट्स वगैरह हम पढ़ रहे थे और ये कुछ 4-5 दिन पहले की बात है, लेकिन क्योंकि अब डेवलपमेंट बढ़ रही है तो मैंने कहा आपके साथ इस पे भी शेयर करें कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के ये जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये 6-7 तारीख को स्टार्ट होंगे दोबारा। और देखें, हफ्ता चलते हैं, 2 दिन चलते हैं, 4 दिन चलते हैं, उसके बाद अगर एक खुली जंग स्टार्ट हो जाती है तो वो जंग की नोयत क्या होगी, ये देखें। मैं आपको बड़ी बताऊंगा बात जो कि जिक्र भी आ रहा है इसका। ये उस नोयत की जंग नहीं होगी जैसे इंडिया पाकिस्तान की थी, ये बिल्कुल उस तरीके की भी नहीं होगी जैसे कि ईरान और इसराइल की हुई। ये एक मुख्तलिफ नोयत की जंग होगी, ये एक गोरीला वार टाइप की सी होगी। ये वो जंग होगी जिसमें मुसलसल पाकिस्तान अफगानिस्तान की पूरी ताकत के साथ जो है ना, जो हमला आवर हुआ है पाकिस्तान के ऊपर, उसका जवाब देगा। यानी कि अब इस बात को समझें कि पाकिस्तान मुसलसल कह रहा है कि यार हम पड़ोसी हैं, हम अपना पड़ोस बदल नहीं सकते, हम बतौर इंसान एक दूसरे का एहतराम करें। यही बात वो इंडिया को भी कहता है पाकिस्तान, और यही बात वो अफगानिस्तान को भी कह रहा है। उनकी बात समझ में नहीं आके दे रही। वो कह रहे हैं ये हमारी हमारी ज़बरदस्त किस्म की ना वॉर इकानमी है, हमारे यहाँ बच्चे बच्चे पैदा हो रहे हैं और अब हम जो है ना उनको बतौर खुदकश कभी कुछ, और हमने तालीम आने नहीं देनी, रोज़गार यहाँ पे आने नहीं देना, और इस टाइप की सूरत हाल बना के तो फिर हम जो है ना जज्बाती करके लोगों को आगे भेज देते हैं। उसके अंदर बहुत बड़ा नशे का भी जो है ना फैक्टर मौजूद है। अब ये किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, ये बहुत ज़रूरी नहीं होता ये वो वाला नशा हो जो कि पाउडर होता है, आइस होती है। ये एक ख़ास किस्म की ना एक फ़ौज के अंदर ना अप्लाई किए जाते हैं। तो उस वक़्त में जज़्बाती हुए हुए होते हैं, तो उनको समझ में नहीं आ रही होती, वो वही काम करते हैं जो उनके ऊपर जुनून सवार होता है। उसका बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, ये समझते हैं ये हम बहुत बड़ा कारनामा कर रहे हैं। और ये जो टॉप लीडरशिप है अब क्योंकि एक्सपोज हो चुकी हुई है, पहले लोग डटते रहते कहते थे, अभी खुलेआम कहते हैं कि इनकी अपनी फैमिलीज, अपनी अय्याशियाँ, अपने मामलात, अपने बैंक अकाउंट, अपनी जो सहूलियात हैं वो बिल्कुल अलहदा है। बाकी टिकटॉक सोशल मीडिया पे चढ़ाने के लिए ये फिल्में बनाते रहते हैं। कभी वो रेडी वाले की आती है, कभी बच्चों की आती है, कभी इस तरीके की आती है, ये देखो जी वजीर है और फलाना इसकी हालत देखो ज़रा, और ये कैसा है, फलाना है फलाना है, ये इस तरीके की बात। अब मैं आपको असल मौजू की तरफ लेके आऊँ कि किस नौयत की जंग होगी। ऑलरेडी पाकिस्तान 50% से ज़्यादा जंग लड़ रहा है। वो लड़ क्या रहा है कि वो उसने अफगानिस्तान से बिल्कुल ट्रेड बंद कर दी है। उसने कहा तुम लैंड लॉक्ड हो तो तुम दूसरे रास्ते अप्लाई करो, तुम ईरान के थ्रू जाओ, तुम दीगर जो कंट्रीज हैं उसके थ्रू जाओ, हम आपको रास्ता नहीं देंगे। क्योंकि आपके जो यहाँ पे आए हुए हैं जो अफगान हैं, हम उनको भी आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल क्लीन करेंगे। तुम शर फैला रहे हो और इसकी विटनेस पूरी दुनिया, और तुम्हें ये बात समझ नहीं आ रही कि हुकूमत करने में और जद्दोजहद करने में ज़मीन और आसमान का फ़र्क होता है। अब ये भी मैं आपको बताऊं कि ये जंग क्योंकि 50% आप कह लें उससे ज़्यादा स्टार्ट हुई हुई है, तो आप कह लें मजीद 2 से 3 महीने के बाद जो है ना अफगानिस्तान बहुत बुरे क्राइसिस के अंदर होगा, फूड के बहरान के अंदर होगा। हर चीज़ की जो कीमत जो आज 100 रुपए की है वो 200, 250, 300 रुपए की हो जाएगी। वो एक आम आदमी की अप्रोच से बाहर हो जाएगी। फिर जो अफगानिस्तान से जो फ्रूट और ड्राई फ्रूट और दीगर चीज़ें हैं, वो चाइना भी रुक चुका हुआ है लेने के लिए। वो एयर बाय एयर कितना जा सकता है, कौन कौन से ममालिक होंगे, कितनी स्मगलिंग हो सकती है। लीकेजेस तो हर जगह पे होती हैं, लेकिन जब आपकी 100 की जगह 2, 4, 5 जा रही होंगी, 10 तक जा रही होंगी, 10% रह जाएगी, तो फिर उसका क्या फायदा होगा। ठीक है, वो 10% का प्रॉफिट डबल हो जाएगा, लेकिन उसके अंदर रिस्क कितना होगा। एक दफ़ा कोई एक बंदा काम करता है, दूसरी दफ़ा तीसरी दफ़ा में पकड़ा जाता है, उसका सारा पुराना असल नकल सब बराबर हुआ होता है। यही चीज़ होती है, इसी को लॉक कहते हैं, इसी को बॉर्डर कहते हैं, ये सिचुएशन होती है। अब मैं वो जगह पे आऊँ जहाँ पे आप सुनना चाहते हैं बड़ी इंटरेस्टिंग कि ये किस तरह की होगी। देखिए, पाकिस्तान के पास बड़ी ज़बरदस्त किस्म की टेक्नोलॉजी है ड्रोन से मुतल्लिक। उसको इतना पाकिस्तान एक्सपोज नहीं करता, इसलिए कि वो अपने मामलात को खुद हैंडल करना चाहता है और ये इसको बिजनेस नहीं बनाना चाहता। ये एक अलहदा स्ट्रेटजी है। जो जो एयरक्राफ्ट वगैरह है उसको बिजनेस बनाना चाहता है,
جو اور چھوٹا ویپن ہے بے شمار، اس کے اوپر ہم نہیں جاتے، نہ اتنی ہماری ایکسپرٹیز ہے، لیکن سننے میں آتا ہے اس سے بزنس کرتا ہے پاکستان. لیکن اس کے اوپر جو ہے نا ڈرون کی خود کفالت کے اوپر اور اس کے اوپر بہت کوشش کرتا ہے. دنیا کے اندر جتنی جنگیں ہوتی ہیں نا تو کنٹریز گروپس اپنے ویپنز دیتے ہیں، فری میں دیتے ہیں کہ اس کو آزماؤ. جیسے ابھی غزہ کے اندر دنیا کی جو بڑی بڑی کمپنیاں تھیں جو اسلحہ ساز تھیں، انہوں نے فری میں دیے، انہوں نے کہا اس کو آزماؤ، اس کو آزماؤ، دیکھتے ہیں ہم بتاتے ہیں کہ اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں. یعنی کہ انسانیت کتنی گری ہوئی ہے، جینوسائیڈ کیا ہوتا ہے اس کو آپ دیکھیں. لیکن پوری دنیا تماشا دیکھ رہی تھی. تو اب دنیا اس آگ میں، کیونکہ یہ ایک دفعہ آؤٹ آف کنٹرول ہوگی تو اسی کو ورلڈ وار کہیں گے ہم. پاکستان ایسا نہیں کرے گا کہ بارڈر پہ بڑی فورسز لگی ہوئی ہیں یہ سب کچھ. پاکستان ٹارگیٹڈ آپریشن کرے گا، اس کے اندر بہت بڑے پیمانے پہ ٹارگیٹ موجود ہے. وہ ٹارگیٹ کرے گا بہت چھوٹے حساب سے. یعنی کہ اگر یہ جو شہری علاقوں کے اندر جس طریقے سے پناہ لیے ہوئے، مجھے اس کے اوپر یہ میں اندازے کی بات کر رہا ہوں، یہ میرے پاس معلومات نہیں ہے، لیکن ڈیفینیٹلی لوگ دے رہے ہیں تو ہوگی کہ شہری علاقوں میں ٹی ٹی پی کے لوگوں کو انٹر کیا گیا کہ وہ عام عوام کے اندر ہیں، تاکہ اگر پاکستان کوئی میزائل داغتا ہے یا کچھ ایسا کرتا ہے تو عام کیجویلٹیز ہوں. اب پاکستان جو ہے نا ایسا بھی کرے گا. اور یہ جو دنیا ہے یہ بیوقوف نہیں ہے، وہ یہ جانتی ہے کہ یہ آپ نے عام عوام میں ان کو کس لیے انٹر کیا. پلس ایک اور میں آپ کو بتاؤں جو بڑی انٹرسٹنگ ہے، پاکستان کے پاس چھوٹا ویپن بھی ہے. یعنی کہ وہ ایگزیکٹلی جا کے اور ایک کمرے کو ہی جو ہے نا ہٹ کرنا چاہے گا تو وہ ایک کمرے کو ہی ہٹ کرے گا. اگر وہ ڈبل سٹوری ہے تو اس کا تھوڑا سا معاملہ زیادہ ہو جائے گا. پلس میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پاکستان کے بہت اچھے سورسز ہیں، وہیں پہ لوگ موجود ہوں گے، وہ یہ کام کرنے کے ماہر ہیں. یہ امریکنز نے بھی رکھے ہوئے تھے، جو ٹارگٹ ہوتا ہے اس کو ہٹ کرتے ہیں، نکل جاتے ہیں. بہت ویل ٹرینڈ ہوتے ہیں، ان کو پکڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا. پاکستان بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ کون سی چیز کہاں سے مینیج ہوتی ہے. لیکن پاکستان کیونکہ جس کو ہم سرحدی مداخلت کہتے ہیں، جس کو عام زبان میں در اندازی، مطلب ایک بس پاکستان کے میڈیا کے لوگوں نے اپنے سر پہ اوڑھ لیا ہے. در اندازی کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں، لیکن یہ سرحد پار جو ہوتا ہے یہ معاملات یہ اچھے نہیں ہوتے. لیکن پاکستان جنگ ڈکلیئر کرے گا، پھر یہ کام کرے گا اور پوری دنیا کو بتا کر کرے گا، تو پاکستان کے اوپر کوئی بلیم نہیں ہوگا. اور جو افغانستان کر رہا ہے، جو انڈیا کر رہا ہے، یہ دہشت گردی ہے، پیورلی دہشت گردی ہے. پاکستان جس طریقے سے چل رہا ہے پوری دنیا اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے کہ مذاکرات کر رہا ہے، بات کر رہا ہے، اپنے بارڈرز اس نے اپنے اندر سے سیل کیے ہوئے ہیں. کوئی دنیا کی طاقت یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ لینڈ لاکڈ ہے. یہ ایسا لینڈ لاک نہیں ہے کہ جیسے ویٹیکن سٹی ہے، کہ اٹلی کے اندر ہی ایک ملک موجود ہے، چھوٹا سا محلے ٹائپ کا سا، یعنی کہ ویٹیکن سٹی کو آپ سب جانتے ہیں کہ اس کی وہ ریاست ہے اور یہ ایسی صورتحال نہیں. اس بات یہ ایسا نہیں ہے. یہ اس کے بہت سارے رابطے ہیں، رشیا سے جڑا ہوا ہے، سب جگہوں سے ٹریڈ کرتا ہے، بات آتا ہے جاتا ہے. تو کریں. ایک سائڈ کو آپ جینے نہیں دے رہے، آپ پیسے پکڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی یہ تو ہمارا حق ہے، یہ تو ہم یوں کرتے ہیں. اب ہر جو نا بندہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب اب متقی صاحب جو سے ہیں نا وہ افغانستان کے گئے ہیں کہ جی وہ کالی ماتا کی پوجا بھی کرتے تھے، یہ بھی کرتے تھے، وہ بھی کرتے تھے. اس قسم کی باتیں سننے کو مل رہی ہیں. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اصل جہاد تو یہ ہے کہ پاکستان کو ڈسٹرب کرو. پیسے کا جہاد جو ہے، پیسہ جہاں سے مرضی ملتا پھر. تو بہرحال یہ تھی بات. یہ اس طریقے کی جنگ نہیں ہوگی، اور اگر جو چھوٹی موٹی ہوگی بھی تو اس کو بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں بارڈر پہ جب یہ اٹیک کریں گے تو وہاں پہ جو نا قابو کرنے کے لیے پاکستان کے پاس بڑا مواد ہے. پاکستان نے جتنا علاقہ اپنا لینا تھا نا تاکہ اس کو ان معاملات کو اچھے طریقے سے ٹیکل کر سکے، وہ لے چکے ہوئے ہیں. اور اگر جو مزید تھوڑی بہت ضرورت ہوگی تو اس کو بھی لے لیں گے. اور پوری دنیا یہ کہے گی کہ پاکستان حق بجانب ہے. اور یہ صرف پاکستان کے لیے خطرہ نہیں ہے، پوری دنیا کے لیے خطرہ بنے ہوئے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.